बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज आप तक ये खबर पहुंच गई होगी कि स्टेट बैंक ने पाकिस्तान की मालिकाना हकूक संभालने के बाद पहला इख्तियार इस्तेमाल किया है और वज़ीर आज़म को वह फैसला मुस्तरद कर दिया है और उसकी इजाज़त देने से इनकार कर दिया है, जिसके तहत वज़ीर आज़म ने चंद रोज़ पहले ये ऐलान किया था कि पाकिस्तान अफ़गान अवाम के लिए अफ़गान रिलीफ फंड कायम करेगा। तो ये स्टेट बैंक का इनकार आपने देख लिया। इमरान खान के इस ऐलान का कोई संजीदा मतलब तो नहीं लेना चाहिए था, क्योंकि ये एक फराड आदमी और ये अफगान रिलीफ फंड भी बिल्कुल फराड था। और जिस तरह के इसने पहले भी कई फराड किए, कराची में पता नहीं 1100 अरब रुपए का ऐलान किया तो इसने 1100 पैसे भी नहीं दिए, 1100 रुपये भी नहीं दिए, बल्कि 11 रुपये भी नहीं दिए। इसने सिरे से कोई रकम कराची वालों को दी ही नहीं और 1100 अरब का ऐलान किया था इसने 2 साल पहले। इसी तरह बलूचिस्तान में पता नहीं कितने अरब का ऐलान किया था, तो इदाद शुमार भी इनके याद नहीं रहते, क्योंकि इनके इदाद शुमार 100 अरब, 300 अरब, 500 अरब, 1000 अरब से कम तो होती ही नहीं है। बलूचिस्तान को भी 1 टका इसने नहीं दिया। इसी तरह इसकी जितने भी अब तक ऐलान है सारे फ्रॉड, झूठ और अगर तफसील बयान की जाए तो बड़ी एक मज़े का खेज मज़ाहिया किस्म की दास्तान बन जाती है। यहाँ तक कि जिन मनसूबों का ये इफ्तिताह करता है, अगले ही महीने वहाँ मिट्टी पड़ी होती है और वहाँ कुछ भी नहीं होता। तो अफ़गान फ़ंड की तरफ से, इसकी तरफ से जो अफ़गान फ़ंड रिलीफ फ़ंड का ऐलान था, वो तो ज़ाहिर एक फ़राड था, उसकी कोई अहमियत नहीं थी। लेकिन स्टेट बैंक ने जिस तरह वज़ीर आज़म को ये इजाज़त देने से इनकार कर दिया, उसका मतलब सिर्फ़ और सिर्फ़ ये है कि पाकिस्तान में अब हुकूमत के इख्तियारात कम से कम दाखिली और माशी पॉलिसी के हवाले से, ख़जाने के हवाले से अब स्टेट बैंक के पास मुंतकिल हो गए हैं। और नतीजा ये निकलेगा कि ये तो चला जाएगा, लेकिन इसके बाद अगर कोई हुकूमत आती है और वो अवाम को रिलीफ देने के लिए कोई फ़ैसला करती है, किसी चीज़ पर सब्सिडी देने का फ़ैसला करती है, किसी चीज़ पर कोई रियायत देने का फ़ैसला करती है, तो स्टेट बैंक उसको रद्द कर देगा। और यही वो बात है जिसकी बुनियाद पर मुखालफत की जा रही थी कि स्टेट बैंक को खुद मुख्तारी का बिल पास ना होने दिया जाए, ये मंजूरी ना दी जाए, क्योंकि पाकिस्तान की गुलामी पर मोहर है। और बहुत सारे लोगों ने लिखा था कि ये जो स्टेट बैंक का गवर्नर है, जिसकी पाकिस्तान से वफादारी बिल्कुल क्लियर है कि किस नौइयत की है, ये पाकिस्तान का उतना ही वफादार है जितना नरेंद्र मोदी गुजरात के मुसलमानों का वफादार हो सकता है। और ये मिस्र में अपने जौहर दिखा चुका है। तो ये शख्स जो है ये पाकिस्तान का वायसराय बन जाएगा और ये वायसराय बन गया। यानी ये भी कहा जा सकता था कि ये पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बन जाएगा, लेकिन वज़ीर आज़म तो डोमेस्टिक होता है। वायसराय की जो इस्तिलाह है ये बहुत मौजू है, इसलिए कि वायसराय का मतलब ये है कि ये पाकिस्तान एक गुलाम कौम है, किसी बैरूनी क़ुव्वत ने इस पर कब्जा कर रखा है और उस कब्जागीर क़ुव्वत ने जिस शख्स को इस मुल्क की सरबराही के लिए, आरे हुक्मरानी के लिए नामजद किया है, मुकर्रर किया है, वो है वायसराय। तो ये जनाब वायसराय है। अब जो पाकिस्तान का हशर करेगा वो आप देखेंगे। बदकिस्मती से इस इक़दाम को इस्टेब्लिशमेंट की हमायत भी हासिल थी, बल्कि वो शायद इमरान खान से ज़्यादा बेचैन थी। और जो मुतल्लिका हलकों से, जो कुछ बाखबर सहाफ़ियों से, बाखबर सियासी रहनुमाओं से जो कुछ मुलाकात या टेलीफोन पर बातचीत होती रहती है, उसका खुलासा बड़ा अजीबो-गरीब है। वो खुलासा ये है कि हम क्या करें, मजबूर हैं, मईशत सिफर पर चली गई है, तो अब हमें अमेरिका की बात माननी पड़ेगी और IMF की बात माननी पड़ेगी। अमेरिका की बात कौन सी, IMF तो ठीक है, ये वायसराय लग गया, लेकिन अमेरिका की बात कौन सी? वो ये है कि भारत को बड़ा भाई मान लो, भारत को अपना वो मान लो। ये कुछ मैं बता भी नहीं सकता कि भारत के साथ, चुनांचे ये जो कश्मीर भारत के हवाले किया गया, मकबूजा कश्मीर के हकूक, मालिकाना हकूक भारत को दिए गए, और जिस तरह भारत को ये पेशकश की गई कि हम 100 साल तक आपसे जंग नहीं लड़ेंगे और मसला कश्मीर को एक पुश्त पर अपने पसे पुश्त रखकर काबुल तक आपको राहदारी भी देंगे, आपसे तिजारत भी करेंगे, ये ज़ाहिर है भारत की आकाई मानने के मुतरादिफ है। यानी अब हमारे 2-2 आका होंगे, एक बल्कि 3 आका होंगे, एक अमेरिका, दूसरा IMF, तीसरा इंडिया। और ये दिन हमें किसने दिखाया है? तो नाज़रीन, जो मईशत तबाह हुई है, ये किस लिए तबाह हुई है, किसने तबाह की है? मईशत पाकिस्तान की तबाह हाल नहीं थी, ये उम्मीद अफजा अदाद शुमार की तरफ बढ़ रही थी। और आम प्रिडिक्शंस थी आलमी इदारों की, आलमी मीडिया की, कि पाकिस्तान जिस तेज़ी से उभर रहा है मईशत के मैदान में, और तो इसकी प्रिडिक्शन, इसकी प्रोजेक्शन वो जो थी बताई जा रही थी, वो बहुत ही हौसला अफजा थी। लेकिन फिर ये क्या हुआ कि सब कुछ रिवर्स हो गया और पाकिस्तान की मईशत अब वहाँ पहुँच गई है कि ये मिनी बजट एक और भी ले आएँ, तब भी ये मईशत संभल नहीं सकती। इसका मईशत के संभलने का इम्कान 0% से भी कम है,
چاہے یہ میں نے جیسے کہ کہا کہ ایک منی بجٹ ایسا ہی اور لے آئیں، سوائے اس کے کہ یہ عوام کو کوڑے ماریں گے، اس کے علاوہ معیشت کا کوئی فائدہ نہیں کریں گے۔ ناظرین، یہاں پر مجھے وہ ڈاکٹرائن یاد آ گئی، جو آپ نے بھی اس کا ذکر سنا ہوگا، ایک خصوصی بریفنگ میں یہ ڈاکٹرائن پیش کی گئی تھی، اس کے بہت سارے نکات تھے، لیکن اس کا خلاصہ اگر کیا جائے تو 2 ہی پوائنٹ تھے۔ ایک یہ ہے کہ ہر قیمت پر مسلم لیگ کو سمیش کرنا، اور دوسری یہ ہے کہ آزاد میڈیا کی پاکستان میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ یہ 2 مین پوائنٹ، بلکہ سارے پوائنٹ انہی 2 نکات کے گرد گھومتے تھے۔ تو ناظرین، وہ ڈاکٹرائن کہاں ہے؟ جس مسلم لیگ کو سمیش کرنا تھا، نیست و نابود کرنا تھا، اسی سے بات چیت جاری ہے، اور میڈیا پر دباؤ بھی پہلے سے کم ہے، جس کی تفصیل میں پھر کسی پروگرام میں بتاؤں گا۔ میڈیا آج بھی پابند ہے، جکڑا ہوا ہے، میڈیا پر بہت دباؤ ڈالا گیا، میڈیا کو ختم کرنے کے لیے سر توڑ کوشش کی گئی، صحافیوں کو نکلوایا گیا، ان کی نوکریاں ختم کی گئیں، اداروں پر پریشر ڈالا گیا کہ یہ پروگرام آپ نے کرنا ہے، یہ پروگرام نہیں کرنا، بلکہ اینکر پرسن بتائے جاتے تھے کہ آپ نے فلاں موضوع پر فلاں ٹاک شو کرنا ہے اور اس میں فلاں فلاں کو بلانا ہے۔ تو میڈیا کو کرش کر دیا گیا، یہاں تک کہ عالمی تنظیموں نے لکھا کہ پاکستان پریس پر دباؤ کے حوالے سے چند ایک بدترین ملکوں میں شامل ہو گیا ہے۔ اس کی تفصیل پھر کبھی سی، لیکن خلاصہ یہ ہے کہ اب اس میں ذرا سی لچک تھوڑی سی ہمیں نظر آ رہی ہے، چاہے وہ 10% ہے، یعنی میڈیا کی جو آزادی کی آئیڈیل صورتحال ہے، اگر اس کو 100 نمبر دیے جائیں تو اس میں سے ابھی صرف 10 نمبروں کی رعایت ملی ہے، 90 نمبر اور ملیں گے، 90 نمبر کی ریلیکسیشن اور ہوگی، تب کہیں جا کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کا میڈیا 5 سال پرانے زمانے میں واپس چلا گیا۔ مکمل آزاد تو تب بھی نہیں تھا، لیکن ہمارے کرائیٹیرین کے حساب سے، ہمارے ملک کے حالات کے حساب سے وہ ایک آئیڈیل سچویشن تھی جو اب ختم ہو رہی ہے۔ اور جو مسلم لیگ کو سمیش کرنے کی بات تھی کہ اس کو ہر قیمت پر سمیش کیا جائے گا، تو دیکھیے اس کی کتنی بڑی قیمت عطا کی گئی، یعنی ملک کو غلامی میں دھکیل دیا گیا، بھارت کے سامنے جھکنے پر مجبور کر دیا گیا، معیشت صفر پر کر دی گئی، اور ڈاکٹرائن پھر بھی کامیاب نہیں ہوا، کیونکہ اپنے ہی سروے ان کے بتا رہے، اور میں اس سروے کی بات نہیں کر رہا جو چھاپا گیا ہے کہ جس میں بتایا گیا ہے کہ پی ٹی آئی کی مقبولیت 28% ہے۔ میں ان سرویز کی بات کر رہا ہوں جو منظر عام پر آنے نہیں دیے جاتے، لیکن سب کو پتہ چل جاتا ہے، متعلقہ حلقوں کو، وہ افسروں کے ذریعے، ادھر ادھر کے ذریعے بات نکل جاتی ہے، اور وہ 100 رابطے ہوتے ہیں لوگوں کے، ہر قسم کے لوگوں کے، اسلام آباد کے صحافیوں کو پتہ چل جاتا ہے، سفارتکاروں کو پتہ چل جاتا ہے، کوئی سفارتکار پھر آگے کسی ملاقاتی کو یہ بتا دیتا ہے۔ تو وہ سروے جو ہے وہ جو بتا رہے ہیں کہ مسلم لیگ کی مقبولیت بڑھ گئی ہے، یعنی ختم ہونے کے بجائے مسلم لیگ نون پہلے سے زیادہ طاقتور ہو گئی ہے، تو یہ تو جناب اتنی بڑی قیمت دے کر یہ نفع نقصان کا میزانیہ انہوں نے حاصل کیا ہے، تو اللہ سب پر رحم کرے۔ ناظرین، اسی پر اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔